बाइबल हमें बताती है कि जब खुदावंद यीशु मसीह अपनी कलीसिया को लेने के लिए आएंगे तो पहले कब्रों में से मुर्दे जी उठेंगे और वो मुर्दे जी उठेंगे जो कि खुदावंद यीशु मसीह में सोए हैं यानी कि मुए हैं। और उसके बाद जो जिंदा बाकी होंगे वो खुदावंद यीशु मसीह के साथ बादलों पर उठा लिए जाएंगे। और बाइबल हमें बताती है कि उस दिन और उस घड़ी के बारे में कोई भी नहीं जानता, ना ही आसमान के फरिश्ते और ना ही कोई और, बल्कि सिर्फ खुदा बाप जानते हैं, जो कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़ुबान मुबारक से फरमाया। और बहुत से लोगों ने इस बात को जानने की कोशिश की कि ये इवेंट किस वक्त पे रोनमा होगा, लेकिन कोई भी इंसान इसके बारे में मालूम ना कर सका और ना ही कोई कर पाएगा, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने खुद कहा था कि इस बात के बारे में कोई भी नहीं जानता, ना ही आसमान के फरिश्ते, ना ही बेटा, बल्कि सिर्फ खुदा बाप जानते हैं। लेकिन दोस्तों, बाइबल मुकद्दस हमें कुछ ऐसी बातें बताती है जिनको समझ लेने से शायद हम इस दिन के बारे में थोड़ा बेहतर तौर पर जान सकें। बाइबल मुकद्दस हमें इसके बारे में बहुत से हिंट देती है, और अगर हम बाइबल मुकद्दस में दी हुई इन मिस्ट्रीज़ को समझ पाएं तो शायद हमारे लिए रैप्चर को समझ पाना आसान होगा। और बाइबल मुकद्दस हमें बताती है कि खुदावंद यीशु मसीह ने पतरस रसूल से कहा कि मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा और आलमे अरवा के दरवाजे उस पर गालिब ना आएंगे। और दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इसमें बहुत बड़ा हिंट और बहुत बड़ी मिस्ट्री छुपी है, और आज हम इसको समझने की कोशिश करने वाले हैं। और दोस्तों, मैं वीडियो के स्टार्ट में ही आपको बताना चाहता हूँ कि इस वीडियो का मकसद कोई डेट को सेट करना नहीं है कि खुदावंद यीशु मसीह कलीसिया को लेने किस वक्त आएंगे, बल्कि हम लोग एक मिस्ट्री को समझने वाले हैं, जो कि खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी ज़ुबान मुबारक से कहा कि मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा और आलमे अरवा के दरवाजे उस पर गालिब ना आएंगे। दोस्तों, खुदावंद यीशु मसीह ने जब पतरस रसूल से अपनी कलीसिया बनाने का जिक्र किया तो उस वक़्त पतरस रसूल नहीं समझता था कि ये कलीसिया क्या है और किस तरह से और कब बनेगी। लेकिन दोस्तों, जिस वक़्त अमाल की किताब उसके दूसरे बाब में खुदावंद यीशु मसीह ने रूल कुद्दस भेजा तो रूल कुद्दस ने उनकी रहनुमाई की और उनके जहन को खोला, और उस वक़्त से लेकर आज के दिन तक खुदावंद यीशु मसीह की कलीसिया बन रही है। और जिस दिन इस कलीसिया की तादाद पूरी हो जाएगी तो खुदावंद यीशु मसीह उस दिन कलीसिया को लेने के लिए आ जाएंगे। दोस्तों, खुदावंद यीशु मसीह की कलीसिया का एक नंबर है और इसमें गिने चुने हुए लोग ही जाएंगे, जिसके बारे में कोई भी नहीं जानता। सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह और खुदा बाप जानते हैं कि कौन लोग जिंदा आसमान पर उठाए जाएंगे और कौन वो लोग होंगे जो कि कब्रों में से जी उठेंगे, क्योंकि खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है कि खुदावंद खुद ही आसमान से ललकार और मुकर्रब फरिश्ते की आवाज़ और खुदा के नरसिंगे के साथ उतरेगा, और पहले तो वो जो मसीह में मुए जी उठेंगे, फिर हम जो जिंदा बाकी होंगे उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएंगे। किनके साथ? जो लोग कब्रों से जी उठे हैं, ताकि हवा में खुदावंद का इस्तकबाल करें और इस तरह हमेशा खुदावंद यीशु मसीह के साथ रहें। दोस्तों, इस उठाए जाने के बाद हम खुदावंद यीशु मसीह के साथ हमेशा के लिए रहेंगे, और 7 साल के बाद खुदावंद यीशु मसीह के साथ दोबारा इस ज़मीन पर वापस भी आएंगे, जब खुदावंद यीशु मसीह आकर इस ज़मीन के ऊपर अपनी किंगडम को कायम करेंगे, और सारी दुनिया में सिर्फ एक ही बादशाह होगा, जो कि हमारा खुदावंद यीशु मसीह नासरी है, जो कि बादशाहों का बादशाह और खुदावंदों का खुदावंद है। आसमान पर उठाए जाने से पहले हमारे जिस्म तब्दील होंगे, जिस तरह से कि खुदावंद यीशु मसीह का आसमान पर उठाए जाने से पहले जलाली बदन था और जलाली जिस्म था। इसी तरह से मसीहों को भी, जो सच्चे मसीही हैं, इमोर्टल बॉडी मिलेगी और वो एक स्पिरिचुअल बॉडी में तब्दील हो जाएंगे, और उनको एक स्पिरिचुअल बॉडी मिलेगी, क्योंकि खुदावंद का पाक कलाम हमें बताता है कि खून और गोश्त खुदा की बादशाही में दाखिल नहीं हो सकते। तो इसके लिए ज़रूरी है कि पहले हमारे जिस्म तब्दील हों, जिस तरह से कि खुदावंद यीशु मसीह का जिस्म आसमान पर उठाए जाने से पहले नूरानी और जलाली था। इसी तरह से सच्चे मसीहों के बदन भी नूरानी और जलाली होंगे, और वो सब खुदावंद यीशु मसीह के साथ ज़िंदा आसमान पर उठाए जाएंगे। और वो लोग भी जो कब्रों में से जी उठेंगे, जो खुदावंद यीशु मसीह में सो गए थे, वो सब भी ज़िंदा आसमान पर उठाए जाएंगे।
اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ میں اپنی کلیسیا بناؤں گا، اور دوستو خداوند یسوع مسیح نے کلیسیا کی بنیاد ڈالی، لیکن شاگرد اس وقت پر سمجھ نہ پائے۔ لیکن جس وقت پر روح القدس پہلی بار نازل ہوا تو روح القدس نے ان کی گائیڈ لائن کی، اور اس کے بعد سے آج کے دن تک کلیسیا بنتی آ رہی ہے۔ لیکن دوستو آج بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ مسیحی لوگ اس دن کے بارے میں جاننا تو چاہتے ہیں، لیکن اس دن کے بارے میں کوئی تیاری نہیں کرتے، کیونکہ دوستو آسمان پر وہ لوگ اٹھائے جائیں گے جو کہ پاک ہوں گے، جس کے بارے میں پولس رسول لکھتا ہے کہ میں تم کو پاک کنواری کی مانند مسیح کے سپرد کرنا چاہتا ہوں۔ دوستو آج ہمیں پاک دامن بننے کی ضرورت ہے، اور خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا کو آج اس دن کے لیے تیاری کرنے کی بھی ضرورت ہے، کیونکہ جس دن یہ کلیسیا پوری ہوگی تو اس دن ہی خداوند یسوع مسیح کلیسیا کو لینے کے لیے آئیں گے، اور یہ نمبر خداوند یسوع مسیح ہی جانتے ہیں کہ یہ نمبر کیا ہے۔ بہت سے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یہ وہ 1,44,000 لوگ ہوں گے، لیکن دوستو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ 1,44,000 لوگ کلیسیا کے لوگ نہیں ہیں، بلکہ یہ لوگ اسرائیلی لوگ ہیں جو کہ 2 گواہوں کی وجہ سے بچائے جائیں گے۔ لیکن دوستو کلیسیا کا بھی ایک نمبر ہے جس کے بارے میں خداوند یسوع مسیح جانتے ہیں، اور جس دن یہ کلیسیا پوری ہو جائے گی تو خداوند یسوع مسیح کلیسیا کو لینے کے لیے آ جائیں گے۔ اور دوستو آج ہم دنیا پہ جس وقت پر نظر کرتے ہیں، اور دوستو ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کے آنے کا وقت بہت نزدیک ہے۔ بائبل مقدس میں لکھی ہوئی پروفیسیز ایک ایک کر کے آج ہماری آنکھوں کے سامنے پوری ہو رہی ہیں، اور دنیا میں بہت سی ایسی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں جو کہ بالکل بھی نارمل نہیں ہیں، جس طرح سے کہ آپ موسم کو ہی دیکھ لیں۔ اور دوستو موسم کے علاوہ خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا تم لڑائیاں اور لڑائیوں کی افواہ سنو گے، اور دوستو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آج ہم زیادہ تر افواہیں ہی سنتے ہیں جو کہ جھوٹی خبریں ہوتی ہیں، نہ کہ سچی خبریں، اور خداوند یسوع مسیح نے اس بات کو پہلے سے بتا دیا تھا تم لڑائیاں اور لڑائیوں کی افواہ سنو گے، یعنی کہ اس کا چرچا سنو گے۔ اور دوستو بائبل مقدس میں لفظ افواہ کا استعمال ہوا ہے، اور افواہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسی خبر جو کہ جھوٹی ہو۔ اور دوستو آج بھی ہمیں بہت سی جھوٹی خبریں سننے کو ملتی ہیں، اور لڑائیاں اور لڑائیوں کی افواہ بھی سننے کو ملتی ہے۔ اور دوستو اور بھی دنیا میں ایسی بہت سی ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں جن کو کہ ہم اگر سمجھنے کی کوشش کریں تو ہم اس بات کو جان پائیں گے کہ خداوند یسوع مسیح بہت جلد آنے والے ہیں، اور آج خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا کو تیار رہنے کی ضرورت ہے۔ بائبل ہمیں بتاتی ہے کہ خدا پیار کرنے والا خدا ہے، اور وہ کسی کی بھی ہلاکت نہیں چاہتا، بلکہ وہ چاہتا ہے کہ ہر کسی کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ اور بائبل ہمیں یہ بھی بتاتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح خدا باپ سے شفاعت کرتے ہیں، ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ان کو تھوڑا اور وقت دے دیا جائے تاکہ بہت سے لوگ توبہ کریں اور خداوند یسوع مسیح پر ایمان لائیں، اور خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا میں شامل ہو کر ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو جائیں۔ اور خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا میں وہ لوگ شامل کیے جائیں گے جو لوگ کے پاک دامن ہیں، اور جن کے جسم پر گناہ کا کوئی داغ اور کوئی دھبا نہیں ہوگا، جو کہ بالکل ایک پاک دامن کنواری کی طرح ہوں گے۔ وہ لوگ ہی خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا میں شامل ہوں گے، اور وہی لوگ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ بادلوں پر اٹھائے بھی جائیں گے۔ اور آج خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا کو ہر وقت تیار رہنے اور اپنی زندگی کو گناہوں سے بچانے کی ضرورت ہے، کیونکہ پاک لوگ ہی خداوند یسوع مسیح کی کلیسیا میں شامل ہوں گے، کیونکہ خدا پاک ہے اور اس کی کلیسیا کو بھی پاک ہونے کی ضرورت ہے۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دیں۔ سب کو پریز دی لارڈ۔ جے مسیح کی۔